अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ एक और मुशाहिदा शेयर करना चाहती हूँ एक बहन का। देखें, दरूद पाक जो भी हम पढ़ते हैं, एक बात तो तय है कि दरूद पाक आपके अंदर ऐसे ऐसे राज, ऐसे ऐसे मामलात आपकी ज़िंदगी में खोलता है। उसमें चाहे फिर बरकतें हों, उसमें चाहे फिर आपकी ज़िंदगी में होने वाले करिश्मे हों, मोजज़ात हों, मुशाहिदे हों, ये तो दरूद पाक जब आप पढ़ेंगे तो आपकी ज़िंदगी में मिरेकल्स वगैरह ये सब होंगे ही होंगे। इसके साथ साथ गुनाहों से आप दूर रहेंगे। इसके साथ साथ आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात खुलेंगे दरूद पाक पढ़ने से जो आपको अल्लाह ताला के करीब करेंगे। तो यही मुशाहिदा मैं शेयर करने वाली हूँ एक बहन का, और वो कहती हैं कि वो 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी रोज़ पढ़ने की कोशिश करती हैं और कभी पढ़ भी लेती हैं, लेकिन कुछ ऐसे बीच में दिन आ जाते हैं जहाँ पर उनका दरूद पाक 1000 होते होते रह जाता है। लेकिन अमूमन आम तौर पर वो 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ती हैं। अगर 1000 मरतबा उनका नहीं हो पाता तो वो 300, 400, 100, इससे यानी कि 100 तो उनका लाजमन है दरूद इब्राहिम रोज़ का। तो वो बहन कहती हैं कि अब उनका मुशाहिदा कुछ यूँ था। वो कहती हैं कि अक्सर औक़ात ऐसे होता है, हम रोड पर जा रहे होते हैं, बहुत सारे लोग आसपास के कभी नज़र पड़ जाती है, कुछ हमें देख रहे होते हैं, कुछ हम किसी को देख रहे होते हैं, लेकिन वो कहती हैं कभी मुझे ऐसा ख्याल नहीं आया जो उस दिन आया। वो कहती मैं अपने घर के करीब थी और घर के करीब आते आते ही हमारे घर के पहले एक मोड़ आता है। उस मोड़ से पहले वो कहती हैं कि हमने उस मोड़ को क्रॉस करने लगे तो वहाँ पर अक्सर औक़ात मांगने वाले लोग बैठे होते हैं उस मोड़ के ऊपर। और वो कहती हैं कि मैंने वहाँ पर एक आदमी को देखा जो कि सर उसका ढका हुआ था और वो मुझे देख रहा था। कह रही मेरी भी नज़र उस मोड़, इतनी जल्दी से हम काटते हैं लेकिन मैं भी उसको देख रही थी, वो भी एकदम नज़र पड़ गई हम दोनों की। और वो आदमी जो था उसकी शक्ल देखकर कुछ मुझे अच्छा नहीं लगा। कह रही वो आदमी मुझे किसी गलत नीयत से नहीं देख रहा था, लेकिन उसको देखते साथ मुझे ख्याल आया कि ये मेरा मौत का फ़रिश्ता है। और वो कहती है वो इतनी परेशान हो गई कि जितना भी रास्ता थोड़ा सा घर जाने का था उसमें वो बार बार पीछे मुड़ मुड़ के देखती रही कि कहीं वो मेरे पीछे तो नहीं आ रहा। अब जब तक वो घर पहुंची तो उनके दिमाग में 2 से 3 बातें आईं। पहली बात ये आई कि अगर तो वाकई ये मेरा मौत का फ़रिश्ता है तो जाहिर सी बात है इतनी भयानक शक्ल में अगर ये आ रहा है मतलब मेरे अमाल इतने बेहतरीन नहीं, और अगर ये मेरा मौत का फ़रिश्ता है और मुझे लेने आ गया है मतलब कि मेरे पास मोहलत नहीं। तीसरी बात ये कि अगर ये मेरा मौत का फ़रिश्ता है तो मैंने ऐसे क्या गुनाह किए हैं जो इतनी भयानक शक्ल में मुझे लेने आ रहा है। अब वो कहती हैं कि उसकी शक्ल इतनी भयानक नहीं थी लेकिन बंदा डर जाए देखकर, जैसे मैं डर गई उस टाइम। वो कहती हैं अब यहाँ पे वो कहती हैं कि उसकी शक्ल देखकर मैं परेशान हो गई, और लेकिन जब तक मैं घर आई मुझे ऐसे महसूस हुआ कि जैसे मुझे अल्लाह ताला ने दूसरी मोहलत दी हो और मैंने अपने मौत के फ़रिश्ते को देखा हो जो मुझे कह रहा हो कि तुम्हारे पास कुछ मोहलत है। कहती है मैंने ज़ारों कतार रोना शुरू कर दिया और नमाज़ पढ़ी। नमाज में रोकर अल्लाह से माफ़ी मांगी कि या अल्लाह पता नहीं मेरे ऐसे कौन से गुनाह हैं जो मैं कर रही हूँ, और मैं तो दरूद इब्राहिमी भी पढ़ रही हूँ, दरूद पाक का विर्द भी कर रही हूँ। पहले भी मैंने बहुत से दरूद पाक किसी के विर्द किए हैं, तो मैंने तो सुना है कि जो दरूद पाक पढ़ते हैं उन पे तो कोई मसला नहीं आता। अब ये बहन कहती है मुझे बार बार बस यही ख्याल आया कि अभी तक मैं ज़िंदा हूँ तो इसका एक ही मकसद है कि मुझे दूसरा मौका दिया गया है। इसी सोच में वो कहती है मैं गुम थी और मैंने अपने हालात को जायज़ा लेना शुरू कर दिया कि मेरे ऐसे क्या क्या गुनाह हैं जो मैं करती हूँ। कहती कुछ उनके सामने भी आए, लेकिन वो कहती है कि वो गुनाह वो नहीं थे जो कि किसी का दिल दुखाते, या वो गुनाह ऐसे नहीं थे जो कि मैं जानबूझकर कर रही थी। तो कहती हैं कि लेकिन फिर भी मैं परेशान हो गई और मैंने अल्लाह ताला ज़ारों कतार रोकर दुआ मांगी कि या अल्लाह मेरी इस्लाह कर दीजिए। जो चीज़ें छोटी छोटी भी मैं ख़राब हो रही हैं मेरी ज़िंदगी में, जाने अनजाने में गुनाह हो रही हैं, वो सब भी ठीक कर दीजिए। अब वो कहती इसी कश्मकश में परेशान रहीं, रोती रहीं, और उनको बार बार यही ख्याल आया कि वो मेरा मौत का फ़रिश्ता था लेकिन मुझे एक और मौका दिया गया है। अब इसी तरह वो रोती रहीं और उन कहती हैं मैं इतना रोई कि मुझे लगा मेरे अमाल ही नहीं है कुछ, मैं तो इस दुनिया में आकर मैंने अपने अमाल गारत कर दिए। दरूद पाक ने शायद मुझे थोड़ा बहुत बचा लिया, तभी वो जो फ़रिश्ता अगर था मेरी मौत का तो वो कुछ इतना भयानक शक्ल का नहीं था। लेकिन वो कहते हैं ना, हम सुनते आए हैं कि जो बुरे लोग होंगे उनको बहुत भयानक शक्ल में फ़रिश्ते लेने आएंगे। वल्लाहु आलम, अल्लाह जाने क्या है क्या नहीं है, लेकिन ये भी सुना है कि जो नेक लोग हैं उनको अच्छी शक्लों में फ़रिश्ते लेने के लिए आएंगे। तो वो कहती हैं कि मैंने बहुत ज़्यादा दुआ मांगी अल्लाह से, फिर मैंने कुरान पाक
جو ہے اس کی اکثر اوقات وہ کہتی ہیں ویڈیوز وغیرہ میں دیکھتی ہوں تو کہتی میرے سامنے کچھ یہ آیتیں 2 بار آئیں جس میں مفہوم میں بیان کر رہی ہوں آپ لوگوں کو. وہ کہتی ہیں کہ اس میں ایک آیت تھی, اس کا یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہم اعمال کرتے ہیں ان کو برباد نہیں کرتا اور اس کا بہترین صلہ ملتا ہے انسان کو. تو وہ کہتی ہے اس سے تھوڑا سا ان کو حوصلہ ملا اور وہ اس نتیجے پر آخر میں پہنچی کہ درود پاک پڑھنے کے بعد جو ہماری اصلاح ہونا شروع ہو جاتی ہے. اصلاح ایسے ہوتی ہے کہ اب وہ کہتی ہیں ظاہر ہے ان کو بھی ایک دیکھیں آپ کی زندگی میں اگر آپ کو موقع ملا, اب اللہ واللہ عالم ان کا موقع فرشتہ تھا نہیں تھا, وہ ایسے ہی ایک انسان تھا, یہ کچھ بھی ہو, لیکن ہمارے لائف میں نا ایک مومنٹ آف ریئلائزیشن آنی ہوتی ہے. وہ ایسا مومنٹ ہوتا ہے جہاں جو آپ کا راستہ بدل دیتی ہے. تو ان کی لائف میں بھی مومنٹ آف ریئلائزیشن تھا اور درود پاک جو لوگ پڑھتے ہیں ان کی زندگی میں مومنٹ آف ریئلائزیشن آتے ہی رہتے ہیں, احساسات کے لمحے آتے ہی رہتے ہیں جو ان کو اللہ سے مزید قریب کرتے ہیں. اسی طرح ان بہن کے بھی آیا. اور اکثر اوقات ہوتا ہے نا کچھ لوگوں کی, جیسے بہت سارے لوگوں کی میں نے سٹوری سنی ہے کہ ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ اللہ تعالیٰ کی طرف بالکل نہیں تھے, پھر ایکسیڈنٹ ہونے کے بعد انہوں نے بالکل اللہ تعالیٰ کی راہ اختیار کر لی. تو اگر وہ ان کا موت کا فرشتہ تھا یا نہیں تھا, یا ان کو دوسرا چانس ملا یا نہیں ملا, شیطان اسے انہیں مایوسی کی طرف لا رہا تھا کہ تمہارے اعمال خراب ہیں یہ وہ, تو اس کا جواب تو چلے ان کو مل گیا قرآن پاک کی آیت سے, جس کا میں مفہوم بیان کر رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اعمال جو ہیں ہم کرتے ہیں اس کو برباد نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ پورا بدلہ دیں گے. اللہ تعالیٰ کے پاس ناانصافی نہیں ہے. لیکن جو ان کو مومنٹ آف ریئلائزیشن ملی, اس سے جو ان کے چھوٹے موٹے اور بھی گناہ تھے وہ بھی اب ختم ہو گئے. تو وہ بہن کہتی ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا کرتی ہوں, اور اللہ تعالیٰ کہتی ہیں میں نہیں جانتی کہ یہ مومنٹ آف ریئلائزیشن کیسے آیا, بس میں اتنا جانتی ہوں کہ درود پاک کی برکت سے آپ کی اصلاح ہوتی رہتی ہے. دیکھیں ہم لوگ درود پاک جب پڑھنا شروع کرتے ہیں نا, جس بھی انسان کی جرنی اٹھا لو, اس کی پہلی جو جرنی سیڑھی جو وہ چڑھتا ہے وہ اس کا درود پاک یا تو بچپن سے اس کو لگایا جاتا ہے اور وہ بچہ پڑھنے لگ جاتا ہے اپنے پیرنٹس کی وجہ سے, ماشاءاللہ پیرنٹس کو بھی اس کا بہت اجر ملتا ہے, اور پھر آہستہ آہستہ اس کو کرشمے دیکھنے لگ جاتا ہے. یا پھر کوئی ایسا انسان جو اپنی مجبوری اور کسی پریشانی کی وجہ سے دھکے کھا کر اس جرنی پر چلنا شروع کر دیتا ہے درود پاک کی. تو لیکن ایٹ دا اینڈ دیکھیں اور بھی بہت سارے خیر اس میں کیسز نکل سکتے ہیں کس وجہ سے لوگ درود پڑھتے ہیں, بٹ ہر درود پاک کا جو ایک مکمل جامع ایک سلوشن نکلتا ہے, یہ سمجھ لیں جو ایک نتیجہ نکلتا ہے, اگر میں دوسرے لفظوں میں کہوں تو وہ یہی نکلتا ہے کہ ہر انسان جس بھی مقصد سے درود پاک شروع کرتا ہے, اور اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے لیے شروع کرتا ہے تو کیا ہی کہنے, اور وہ تو ایک مین ریزن ہے. لیکن جس بھی مقصد کے لیے آپ شروع کریں گے, آپ نے ایٹ دا اینڈ درود پاک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آپ پڑھنے لگ جاتے ہیں. اور نہ صرف یہ بلکہ آپ کی دیکھیں یہ دنیا تو عارضی ہے, کھیل تماشا ہے, آپ اپنی آخرت کو بھی آپ کی وہ سنورنے لگ جاتی ہے. آپ کی آخرت جو ہے جس کا جو اصل تو وہ زندگی ہے نا, اصل میں تو ہمیں اس کو سنوارنا ہے. یہاں تو ایک طرح کا اسٹیشن ہے ہمارا جہاں ہم رکے ہوئے ہیں, تو کیا اسٹیشن پہ بھی لیکن دیکھیں اتنا سامان اکٹھا ہم لوگوں نے کر لیا. تو اسٹیشن پر جو ہم رکے ہوئے ہیں اس کی ہم میں سے اکثر لوگوں کو ریئلائزیشن نہیں ہے, لیکن درود پاک پڑھنے سے اس اسٹیشن کی ریئلائزیشن آ جاتی ہے آپ کو کہ یہ تو کھیل تماشا, یہاں تو میں کچھ دیر کے لیے رکی ہوئی ہوں. میں اگر اپنی بات کروں پرسنلی, میں جیسے لوگوں کے مشاہدات شیئر کرتی ہوں, میں اگر اپنی بات کروں تو میں اپنے بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹی ہوں, اور بینگ دا ینگسٹ آف دا فیملی پتہ ہی نہیں چلا کب میں اتنی بڑی ہو گئی, اور کہ زندگی جو ہے وہ میچیورٹی کی طرف آ گئی, مرحلات جو ہیں وہ چینج ہو گئے, تو کب پتہ ہی نہیں چلا. ایسا لگتا تھا کل کی بات ہے. سب سے چھوٹی بہن ہوں اور سب بہن بھائیوں کا جو ہے وہ ایک سسٹم چل رہا ہے, اس کے ساتھ میں سب کو پتہ چلے چھوٹی ہے, اس کا یہ خیال وہ خیال, لیکن ابھی ایک دم سے ہی پتہ ہی نہیں چلا کہ کب میں بڑی ہو گئی, اور وہ اسکول کالج یونیورسٹی وہ سب ختم ہو گیا, پتہ ہی نہیں چلا. تو زندگی نے آنکھیں جھپکنی اور ختم ہو جانے. اصل زندگی وہ ہے, اور درود پاک جو پڑھنے لگ گئے ہیں وہ اس بات کے اوپر ان کو سمجھ آ جانی چاہیے اس بات کی کہ یہ آپ مستقل مزاجی اس کے اوپر اختیار کریں. دنیاوی مسئلے بھی حل ہوں گے, اور سب سے بڑا جس مقصد کے لیے ہم یہاں آئے ہیں, آخرت کے مقصد کے لیے, وہ تو آپ کے لیے سنورنی ہے. اور آپ کو انشاءاللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں بھی آپ جو ہیں وہ درود پاک پڑھیں گے. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.